जो सी है वो तो जाफर एक्सप्रेस हमला पाकिस्तान ख्याल कर दी, वहां एम्बुलेंसेस तैयार की जा रही थी बिकॉज वी कुड हैव गॉन टू एनी इवेंचुअलिटी, और उसके बाद भी कॉफिन की तस्वीरें, कॉफिन की ट्रेन चलाई जा रही है। ये देखिए, ये लेफ्ट साइड में जो आप ट्रेन की वीडियो देख रहे हैं, दिस इज अगेन एन ओल्ड वीडियो। ये पुरानी सोशल मीडिया से उठा के उस वीडियो को जो है वहां का मेन स्ट्रीम मीडिया दिखा रहा है कि ये देखें जी ट्रेन को आग लगी हुई जल रही है। जाफर एक्सप्रेस हमला पाकिस्तान में भारत की दहशतगर्द ज़हनियत का तसलसल है। हमला करने वाले दहशतगर्द अफगानिस्तान में अपने हैंडलर के साथ राबते में थे। इन दहशतगर्दों की सपोर्ट में एक वॉरफेयर चलना शुरू हो गई, जिसको भारतीय मीडिया लीड कर रहा था। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की वज़ीर आला बलूचिस्तान के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा कि भारतीय मीडिया जाली वीडियोस के जरिए प्रोपेगेंडा करता रहा। मरने वाले दहशतगर्द के पास गैर मुल्की असलहा मौजूद था। पाकिस्तान में खारजियों समेत अफगानी भी दहशतगर्दी में मुलविस है। पूरे ऑपरेशन को महारत, एहतियात और प्रोफेशनलिज्म के साथ किया गया। कुछ मुसाफिरों को दहशतगर्दों ने अपनी बर्बरियत का निशाना बनाया। अपनी दहशत बरकरार रखने के लिए दहशतगर्द कुछ लोगों को शहीद करते गए। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का कहना था कि SSG कमांडोज इंजन से ट्रेन में दाखिल हुए। ज़राअत कंपनी ने इंजन के बाद तमाम बोगियां क्लियर की। ऑपरेशन के दौरान किसी यरगमाली की जान नहीं गई। पाक फौज ने ट्रेन से मासूम यरगमालियों को बाहिफाजत निकाला। मरने वाला खारजी अफगानिस्तान की आर्मी में बटालियन कमांडर था। DGISPR ने कहा कि फोर्सेस के ऑपरेशन are 26. The question that whether this 20 figure can rise, of course, because out of the 354, the hostages that have been recovered alive, 37 are injured out of this 354. DGISPR ने कहा है कि फोर्सेस के ऑपरेशन में मजमूई तौर पर 33 दहशतगर्द हलाक हुए, जबकि दहशतगर्दों ने फायरिंग से 26 अफराद को शहीद किया। फोर्सेस ने 354 यरगमाली बाजियाब करवाए, इनमें 37 जख्मी हुए। फोर्सेस के ऑपरेशन के दौरान एक भी मुगवी नहीं मारा गया। शहीद होने वाले 26 अफराद में से 18 का ताल्लुक आर्मी और FC से है। दहशतगर्द किसी मुसाफिर को यरगमाल बनाकर अपने साथ नहीं ले गए। उनके हैंडलर्स जो उनको इकट्ठा करते हैं, बिल्कुल आइडियोलॉजिकली दोनों बहुत डिफरेंट आइडियोलॉजी के लोग हैं, लेकिन वो दोनों मिल के ऑपरेट कर रहे हैं। मिल के ऑपरेट करने की रीजन ये है कि वो उनको इकट्ठा किया जा रहा है। जो उनको पैसे देते हैं, जो उनको ट्रेन करते हैं, जो फंड करते हैं, वो दोनों को फंड करते हैं, वो दोनों को ट्रेन करते हैं, वो दोनों को टारगेट्स देते हैं, दोनों को हैंडल करते हैं। तो वो हैंडलर्स उनको इकट्ठा कर रहे हैं। दहशतगर्द पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना चाहते हैं। अफगानिस्तान के अंदर बैठकर ये प्लानिंग करते हैं। अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। तमाम दहशतगर्दों की सरपरस्त भारतीय एजेंसी रो है। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज भुट्टी ने कहा है कि नेशनल एक्शन प्लान पर इत्तेफाक राय के लिए दोबारा भी बैठा जा सकता है। दहशतगर्दों को छोड़ना भी दहशतगर्दी बढ़ने की एक वजह है। इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी तो कलदम BLA की तरफ से हो रही है। दहशतगर्दी की जंग को बलोचों के हुकूक से जोड़ा जाता है। दहशतगर्दों को बलोच ना कहा जाए। ऐसे वाक़यात का बलूचिस्तान की रवायात से कोई ताल्लुक नहीं। बहादुर अफवाज की जितनी तारीफ की जाए कम है। मुल्क की मईशत की तरक्की के लिए सबको एक साथ मिलकर काम करना है। कारोबारी बरादरी के मसाइल का हल अव्वलीन तरजीह है। पूरी कौम अपनी बहादुर अफवाज के साथ खड़ी है। दहशतगर्दी के खिलाफ हम सबको मुत्तहिद होना होगा। सानहा जाफर एक्सप्रेस काबिल मजम्मत है। कामयाबी से ऑपरेशन मुकम्मल करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश करते हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कराची में सिंध जॉब पोर्टल की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए कहना था कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने बहुत तेजी और बहादुरी से दहशतगर्दों का मुकाबला किया। पूरी कौम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कामयाब होगी। पाकिस्तान की कामयाबी हम सब की कामयाबी है।
پاکستان نے اقوام متحدہ میں بھارت اور افغانستان کے خلاف قرارداد لانے کا فیصلہ کر لیا۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے نجی ٹی وی کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ افغان سرزمین سے دہشت گردی ایکسپورٹ کرنے پر بھارت کے خلاف اقوام متحدہ میں قرارداد لائیں گے۔ ہمارا اگلا قدم اقوام متحدہ میں بھارت کی دہشت گردی میں معاونت کو ایکسپوز کرنا ہے۔ اقوام متحدہ میں بھارت کے خلاف کام اب مزید تیز کر دیں گے۔ بھارت پر پابندیاں لگانے میں اس کے دوست آڑے آ جاتے ہیں۔ IMF وفد نے وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کو معاشی تعاون فراہم کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ پاکستان کو $7 ارب بیل آؤٹ پیکج میں سے $1 ارب کی اگلی قسط کی ادائیگی کے حوالے سے IMF وفد اور معاشی ٹیم کے درمیان اقتصادی جائزہ مذاکرات کا آج آخری روز مالیاتی ادارے کا وفد وزارت خزانہ پہنچا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے ملاقات کی۔ وفد نے اب تک معاشی ٹیم کی کارکردگی اور اقدامات کو سراہا۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق وفاقی وزیر خزانہ نے IMF کو تمام اہداف پر مکمل عمل درآمد کی یقین دہانی کرائی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا کہ قرض پروگرام میں رہتے ہوئے کسی اہداف کی خلاف ورزی نہیں ہوگی۔ سپریم کورٹ میں ای فائلنگ کا نیا نظام متعارف کرا دیا گیا۔ مقدمات اور درخواستیں اب آن لائن بھی جمع کروائی جا سکیں گی۔ اعلامیے کے مطابق 17 مارچ 2025 سے سپریم کورٹ میں ڈیجیٹل فائلنگ کا آغاز ہوگا۔ آن لائن دائر مقدمات کی فوری سماعت اور 15 دن میں شنوائی ہوگی۔ ای فائلنگ سے عدالتی نظام میں مزید شفافیت آئے گی۔ اقلیتوں کے جان اور مال کے تحفظ کو ریڈ لائن قرار دے کر یقینی بنایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ہولی پر پیغام، کہا کہ رنگوں کا یہ خوبصورت تہوار ہولی محبت، امن اور بھائی چارے کی علامت ہے۔ پاکستان مختلف مذاہب کی برادریوں کا حسین امتزاج ہے، سب کو یکساں حقوق اور مواقع میسر ہے۔ دعا ہے یہ دن سب کے لیے خوشیوں، محبت اور بین المذاہب ہم آہنگی کا پیغام لے کر آئے۔ پنجاب صوفیہ، محبت اور رواداری کی دھرتی ہے۔ یہاں ہر مذہب، ہر برادری کو مکمل احترام حاصل ہے۔ ایسا پنجاب بنا رہے ہیں جہاں ہر شہری خود کو محفوظ، بااختیار اور برابر کا پاکستانی محسوس کرے۔ ملک کے کئی شہروں میں ابر رحمت۔ پنجاب، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، آزاد کشمیر، مری میں بھی بادل برسے۔ پنجاب میں منڈی بہاؤدین، چکوال، اٹک، گجرات اور جہلم میں بارش ہوئی۔ خیبر پختونخوا میں چترال، کالام، بالاکوٹ اور بنو میں بھی بادل برسے۔ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے کئی مقامات پر بارش ہوئی۔ قومی ایئر لائنز کی پرواز نے گزشتہ روز لاہور میں ایک پہیے پر لینڈنگ کی۔ لینڈنگ کے وقت اگلے پہیوں میں سے ایک ٹائر غائب تھا، تاہم اب اس کا لاپتہ ویل مل گیا ہے۔ PIA کا کہنا ہے کہ PIA کی کراچی لاہور پرواز PK 306 کا لاپتہ ویل مل گیا۔ لاپتہ ویل جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے ریموٹ پارکنگ بے کے پاس سے ملا۔ ویل شو ٹیکنیشنز نے گراؤنڈ 777 جہاز کی لینڈنگ گیئر کے قریب سے ویل ملنے کی اطلاع دی۔ ویل کے جہاز سے علیحدہ ہونے کی وجہ سے کسی جانی یا مالی نقصان کی شواہد نہیں ملے۔ نوجوان بیٹر سائم ایوب کے مستقبل کے حوالے سے اہم فیصلہ آئندہ ہفتے ہوگا۔ 22 سالہ اوپنر سائم ایوب جنوری میں جنوبی افریقہ کے خلاف کیپ ٹاؤن ٹیسٹ میں انجری کا شکار ہوئے تھے۔ برطانوی معالجین جائزہ لینے کے بعد سائم ایوب کے مستقبل کے حوالے سے اپنی آراء پیش کریں گے۔ طبی رائے کی روشنی میں 11 اپریل سے شروع ہونے والی PSL 10 میں سائم ایوب کی شرکت کا فیصلہ کیا جائے۔ پاکستانی کرکٹ خود ہی اپنے پاؤں پر کلہاڑی مار رہی ہے، وہ خود ہی اپنی بدترین دشمن ہے۔ سابق ہیڈ کوچ مکی آرتھر نے پاکستان کرکٹ کی تباہی کی ذمہ داروں سے پردہ اٹھا دیا۔ مکی آرتھر نے کہا کہ پاکستان میں کرکٹ کو ایجنڈوں کے تحت چلایا جاتا ہے،
जैसन गिलेस्पी और गैरी क्रिस्टन उनकी क्रिकेट को आगे ले जा सकते थे, इसलिए इन्हें हटा दिया गया। लेकिन इसके बाद वो मशीनरी हरकत में आ गई जो पाकिस्तान में चीज़ों को कमज़ोर करती है। बेतहाशा नौजवान टैलेंट और इंतहाई बेहतरीन स्किल्स, इसके बावजूद वो अफरा तफरी का शिकार है। सूरत हाल अफसोसनाक है। बरतानवी अदालत ने सारा शरीफ कत्ल केस में मुजरिम वालिद इरफान शरीफ और सौतेली मां बिनिश बतूल की सजा के खिलाफ अपील मुस्तरद कर दी। मुजरिमों की जानिब से सजा में नरमी की दरखास्तों को भी अदालत ने रद्द कर दिया। बरतानवी अदालत का कहना है कि मुजरिमों की सजा बरकरार रहेगी। सारा शरीफ अगस्त 2023 में अपने बिस्तर पर मुर्दा पाई गई थी। वालिद इरफान शरीफ ने क्रिकेट बैट से अपनी बेटी को बुरी तरह मारा था, उसका गला घोंटा। कत्ल के बाद तीनों मुल्जिमान फरार होकर पाकिस्तान आ गए थे। और अमेरिकी सदर ट्रंप ने जंगबंदी से मुतालिक अमेरिकी तजवीज़ पर रूसी सदर पुतिन का बयान नामुकम्मल करार दे दिया। सदर पुतिन ने कहा था कि रूस जंगबंदी के लिए तैयार है, लेकिन यूक्रेन को मजीद शराइत मानना होंगे। ट्रंप ने व्हाइट हाउस में नेटो के सेक्रेटरी जनरल से मुलाकात के दौरान रूसी सदर के बयान को उम्मीद अफजा लेकिन नामुकम्मल करार दिया। ट्रंप ने कहा कि उम्मीद है कि रूस जंगबंदी की तजवीज़ पर मुस्बत रद्द-ए-अमल देगा। दूसरी जानिब यूक्रेनी सदर ने जंगबंदी की तजवीज़ पर पुतिन के रद्द-ए-अमल को चालाकी पर मबनी करार देते हुए रूस पर मज़ीद पाबंदियों का मुतालबा किया है।